बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, वो लोग जिनको डॉक्टर्स ने कह दिया है कि उनके दिल कमज़ोर हैं या उनके खून में ताकत नहीं है, उनके खून की रवानगी जो है वो मुतासर हो चुकी है, या उनकी कमज़ोरी की वजह जो है वो ये है कि उनका दिल ठीक तरीके से पंप नहीं कर रहा। तो जब दिल पंप नहीं करेगा, खून ठीक तरीके से रगों में नहीं चलेगा, तो ज़ाहिर है कि फिर हर किस्म के मसाइल पैदा होना शुरू हो जाते हैं। और ये मसाइल कहाँ तक चले जाते हैं कि डॉक्टर्स बाईपास का कह देते हैं और डॉक्टर्स ऑपरेशन का कह देते हैं, और पता चलता है कि डेथ भी होगी बंदे की। नाज़रीन, मैं आपको एक ज़बरदस्त किस्सा बताने जा रहा हूँ। मैं रूहानी मरकज़ में जब दवाइयों का रूहानी यानी कि इलाज का काम करता था, दवाइयों से मुराद यही होता है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनाई हुई चीज़ें हैं, उनको इलाज के तौर पे कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। एक दफ़ा मेरे सामने एक साहब आए और आके बैठे, तो उन्होंने मुझे अपनी प्रीवियस पर्ची दिखाई जो कि 2 महीने पहले की थी। तो उसमें लिखा हुआ था जी कि डॉक्टर ने इनको सुजेस्ट किया था कि इनका बाईपास होगा। मेरे सामने आए तो मैंने उनसे कहा, जी अच्छा आपने बाईपास करवा लिया? 2 महीने पहले की बात है। कहते हैं कि मैंने नहीं करवाया। मैंने कहा वो क्या वजह हुई? कहते हैं कि मैं रूहानी मरकज़ में जब पहले आया था तो मुझे यहाँ से बाबा जी इरफान अल हक साहब ने सुजेस्ट किया था कि तुम ये बाईपास ना करवाओ, इंशाल्लाह तुम ऐसे ही ठीक हो जाओगे, तुम्हें बाईपास की ज़रूरत ही नहीं रहेगी। हालांकि डॉक्टर साहब से उन्होंने डेट भी ली हुई थी, बाकायदा हॉस्पिटल के लिए उन्होंने कुछ एडवांस भी पे किया हुआ था। लेकिन नाज़रीन, उन्होंने मुझे जब ये बताया कि मेरा यहाँ पर इलाज हुआ और उसके बाद अब जब मैंने डॉक्टर को चेक करवाया तो डॉक्टर कह रहे हैं वाकई अब आपको बाईपास की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका दिल भी ताकतवर हो गया है और अब माशाल्लाह अच्छे तरीके से पंप भी कर रहा है। तो वो बड़ी मुश्किल से मुझे रिफ़ंड हुए पैसे। तो मैंने जब उनका, यानी ये मेरे जाने से पहले का किस्सा है, उनका मैंने इलाज देखा तो उसमें बड़े ही प्यारे इलाज लिखे हुए थे। नाज़रीन, वो इलाज ऐसा है कि जो भी बंदा जिसको कोई दिल की बीमारी का इशू है, जिसको डॉक्टर्स ने बाईपास का, अंजाइना का या स्टंट डालने का भी कह दिया है, या डॉक्टर ने जिनको कह दिया है कि आपका तो खून की मिकदार भी कम है, खून में कमज़ोरी भी है और ठीक तरीके से आपकी जो है वो खून बना भी नहीं रहा आपका जिगर, और भी बहुत सारे मसाइल हैं। तो नाज़रीन, उनके लिए मैं इलाज एक बताने जा रहा हूँ। बड़ा खूबसूरत इलाज है और इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाहि ताला ये इलाज जो भी करेगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको शिफ़ाए कामिल अता फ़रमाएगा। नाज़रीन, करना क्या है, दोपहर के खाने के बाद और शाम को आपने एक जोशांदा बनाना है। जोशांदा कैसे होता है? आपको मालूम है कि जैसे कहवा बनाया जाता है तो उसमें चाय की पत्ती डाली जाती है। आपने क्या करना है कि 2 कप पानी लेना है, उसको बॉयल करना है और उसमें 1 चम्मच जो खाने का 1 चम्मच खाने का आपने अनारदाना डालना है। अच्छी क्वालिटी का अनारदाना हो, सूखा हुआ अनारदाना हो, वो आपने डालना है। उसको बॉयल करते रहना है यहाँ तक कि अनारदाना के खाली बीज रह जाएं और पानी वो सुर्ख हो जाएगा। यानी अनारदाने के जो अज्जा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके ऊपर लगाए हुए हैं वो अब उस पानी में शामिल हो जाएंगे। इस 1 कप को, जो कि आम छोटा कप चाय का होता है, दोपहर में पीना है, थोड़ा थोड़ा नीम गर्म हो, और रात में भी पीना है। अगर आपका मर्ज़ ज़्यादा है तो आप 2 कप रखें, और अगर आपका मर्ज़ बहुत मतलब अभी मामूली नौइयत का है, तो आपके खून में कमी आ चुकी है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप 2 कप भी ले सकते हैं अगर ज़्यादा है, और 1 कप ले लें दोपहर को ही अगर मामूली नौइयत का है। इंशाअल्लाह आप ख़ुद हैरान हो जाएंगे। नाज़रीन, मैं बचपन से सुनता आया था कि 1 अनार 100 बीमार। समझ नहीं आती थी कि ये कहावतें कहाँ से निकली, कैसे हुई। तो इसका मतलब ये होता था कि 1 अनार को आप चाहें तो आप बेसिकली 100 बीमार हों तो इसको भी आप खुश करके उनको खिला के उनको सेहतमंद कर सकते हैं। जैसे किसी को अनारदाना खिला दिया, किसी को अनार ही थोड़ा सा खिला दिया, किसी को अनार के छिलके खिला दिए, उसका अपना एक असर होता है। अनार के छिलकों को खुश करके मैं अलग एक वीडियो में बताऊंगा। तो नाज़रीन, इस तरीके से अनार के जो बीज होते हैं, जो बंदा चबा के खाता है, उसका भी अपना एक असर है। तो इस तरीके से 100 नहीं 1000 बीमारियों का इलाज अनार में है। अगर मैं आपको बताना शुरू करूं मुख्तसरन,
میں صرف آپ کو صرف مطلب ہیڈنگ بتا رہا ہوں کہ کیا کیا بیماریاں جن سے آپ ٹھیک علاج کر سکتے ہیں اناردانے سے. کیا کیا ہے؟ نمبر 1، اناردانہ اگر آپ کھاتے ہیں ایسے ہی چٹنی بنا کے بھی کھا لیتے ہیں، جیسے اناردانہ، پودینہ اور ادرک، ان تینوں کی اگر چٹنی بنا لیں، یا جو گھر میں آپ دھنیے پودینہ کی چٹنی بھی بناتے ہیں، جب اس میں اناردانہ ڈال دیتے ہیں تو یہ آپ کے بلڈ پریشر کو کنٹرول رکھتا ہے اور آپ کی یادداشت کو بہتر کرتا ہے. ریممبر، یادداشت. اناردانہ وزن بھی کم کرتا ہے، اور وہ لوگ جن کے کہتے ہیں کہ ہیموگلوبن خون میں کم ہو چکا ہے، خون کے سرخ جرثومے کم ہو چکے ہیں، وہ بھی خون کی کمی پوری ہو جاتی ہے. جوڑوں کا درد اور گنٹھیا جیسی بیماری، جس کو گٹھیا بھی کہتے ہیں، یعنی کہ یہ اکڑ جاتے ہیں سارے، وہ بھی اناردانہ کا جوشاندہ پینے سے آپ کے ٹھیک ہو جائیں گے. شوگر کے مریضوں کے لیے بھی اناردانہ کا لینا بہت بہتر ہے. اور جناب بات آ گئی ہاضمے کی، جن کے معدے خراب ہیں، آنتیں خراب ہیں، اگر وہ یہ چٹنی کھائیں جو میں نے آپ کو بتایا ہے، اناردانہ، پودینہ اور ادرک، یا اناردانہ، پودینہ اور ساتھ دھنیا، یعنی اس میں اناردانہ بیسیکلی ہونا چاہیے، اور اس میں آپ نے نمک مرچ وغیرہ نہیں ڈالنا، چاہیں تو سبز مرچیں تھوڑی سی ڈال سکتے ہیں. اس کی جو چٹنی آپ بنا کے لیں گے، آپ حیران ہوگے کہ معدے کی دوائی اس سے بہتر اور بالکل نہیں ہے. جب آپ اناردانہ لیتے ہیں تو دانت بھی آپ کے بہت طاقتور ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ جو جسم میں سویلنگ ہو جاتی ہے وہ بھی اناردانے سے ٹھیک ہو جاتی ہے. اور بعض دفعہ وہ لوگ جن کا مدافعاتی نظام خراب ہو جاتا ہے، امیون سسٹم کمزور ہو جاتا ہے، بیماریوں سے لڑنے کی جو طاقت ہوتی ہے وہ بھی اس سے بہتر ہو جاتی. تو ناظرین، اور آپ کو کیا چاہیے؟ اس لیے کہ قدرت نے اس میں جو وٹامنز ڈالے ہوئے ہیں نا، وہ اگر آپ سنیں گے، ظاہر ہے کہ ایک عام لے بندے کو تو بہت کم پتہ ہوتا ہے، لیکن اگر آپ نالج کے لیے جاننا چاہتے ہیں تو اس میں وٹامن سی بہت مقدار میں، وٹامن کے، چولین، میگنیشیم، پوٹاشیم اور سیلینیم، یہ اس میں پائے جاتے ہیں. یہ سمجھ لیجئے کہ لوگ کہتے ہیں کہ آم پھلوں کا بادشاہ ہے، لیکن کوئی مجھ سے پوچھے تو میں کہتا ہوں کہ انار پھلوں کا بادشاہ ہے. اس لیے کہ انار کے اوپر آپ نے تو کراؤن دیکھا ہوگا، قدرت نے، اللہ رب العزت نے اس کے اوپر ایک کراؤن بنایا ہوا ہے. اور اس سے بہتر کیا چاہیے؟ کیا آم کے اندر وہ ساری چیزیں موجود ہیں جسم کے لیے جو انار میں پائی جاتی ہیں؟ تو بیسیکلی انار ہی ایک تو جنت کا پھل بھی ہے، اور انار کے اتنے فائدے ہیں کہ میں بتانا شروع کر دوں گھنٹوں کی ویڈیو ہو سکتی ہے. تو ناظرین، خوشخبری ان لوگوں کے لیے جو کہ آپریشن کا ڈاکٹر نے کہہ دیا ہے اور ان کے پاس پیسے بھی نہیں آپریشن کے، وہ یہ علاج کریں جو میں نے بتا دیا ہے. انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ آپ بالکل صحت مند ہو جائیں گے، اور آپ مجھے بھی دعائیں دیں گے، اور بابا جی عرفان الحق صاحب کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کیونکہ میں ان کا شاگرد ہوں، انہی کا سکھایا ہوا یہ سب ہے. اور ساتھ ساتھ روحانی اذکار بھی کریں، یا سلام، یا مومن، یا اللہ. ٹھیک ہے جی، 100 بار صبح، 100 بار شام، ان ربی علی کل شیء حفیظ، 100 بار صبح، 100 بار شام، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم، 100 بار صبح، 100 بار شام. انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ آپ کیا حیران ہوں گے، سب سے پہلے تو آپ کا ڈاکٹر حیران ہو جائے گا. جزاکم اللہ خیر.